बुलेटिन के आगाज में आपको अपडेट करेंगे। चेयरमैन नैब आफ्ताब सुल्तान अपने ओहदे से मुस्ताफी हो गए। कहा कि कुछ मजबूरियां थी, मुनासिब समझा मुस्ताफी हो जाऊं। आफ्ताब सुल्तान का कहना था कि नहीं चाहता कोई ऐसा काम हो जिससे इदारे पर सवाल उठे। हमेशा मेरिट पर काम किया, जबरदस्ती केसेस नहीं बना सकता। उनका ये भी कहना था कि उन्हें कहा गया फलां के भाई को छोड़ दो, फलां को गिरफ्तार करो। दूसरों के खिलाफ केस बनवाते हैं, खुद 10-10 अरब रुपए बाहर रखे हैं। अपने काम में मुदाखलत बर्दाश्त नहीं कर सकता। आफ्ताब सुल्तान का मजीद कहना था कि नैब अफसरान आइन को माने, किसी इदारे की बात ना माने, मुल्क के 2 सूबों में इलेक्शन कराएं और इन्हें तस्लीम करें। तो यह अहम खबर है जिससे मुतालिक आपको अपडेट कर रहे हैं। चेयरमैन नैब आफ्ताब सुल्तान अपने ओहदे से मुस्ताफी हो गए। अपने ओहदे से इस्तीफा देते हुए उन्होंने कहा कि कुछ मजबूरियां थी, मुनासिब समझा कि मुस्ताफी हो जाऊं। उन्होंने ये भी कहा कि नहीं चाहता कोई ऐसा काम हो जिससे इदारे पर सवाल उठे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने चेयरमैन नैब आफ्ताब सुल्तान का ज़ाती वजूहात की बिना पर दिया गया इस्तीफा मंजूर कर लिया। वज़ीर आज़म ने आफ्ताब सुल्तान की ईमानदारी और फर्शनासी की तारीफ की। वज़ीर आज़म हाउस से जारी बयान के मुताबिक चेयरमैन नैब आफ्ताब सुल्तान के इसरार पर उनका इस्तीफा मंजूर किया गया। आफ्ताब सुल्तान ने चंद रोज कबल अपना इस्तीफा वज़ीर आज़म को पेश किया था। आफ्ताब सुल्तान ने जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल की मुद्दत मुलाजमत मुकम्मल होने पर गुज़श्ता साल 21 जुलाई 2022 में 3 साल के लिए चेयरमैन नैब का ओहदा संभाला था। ताहम वो अपनी मुअय्यना मुद्दत से कबल ही मुस्ताफी हो गए। आफ्ताब सुल्तान पुलिस में आला ओहदों पर रह चुके हैं। 2013 के आम इंतखाबात के दौरान आफ्ताब सुल्तान IG पंजाब तैनात हुए। वो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के अदवार में इंटेलिजेंस ब्यूरो के सरबराह भी रहे। ज़राए के मुताबिक आफ्ताब सुल्तान की बतौर चेयरमैन नैब तैनाती वफाकी काबीना ने की थी। इस्तीफे की हतमी मंजूरी भी वफाकी काबीना से ली जाएगी। PTI रहनुमा फवाद चौधरी ने कहा है कि चेयरमैन नैब का इस्तीफा घर के भेदी ने लंका ढा दी। आफ्ताब सुल्तान पर दबाव था, सियासी मुखालिफिन के खिलाफ मुकदमात बनाए। ये नैब के बगैर भी मुकदमे दर्ज कर रहे हैं। पहले अपोजिशन लीडर PTI का लगाया जाए, फिर चेयरमैन नैब का तकर्रुर किया जाए। वो लाहौर में मीडिया टॉक कर रहे थे। चेयरमैन नैब ने इस्तीफ़ा दिया। ये कह लें कि घर का भेदी लंका ढाए हो गया है, जहाँ पे ख़ुद चेयरमैन नैब के बारे में कहा जा रहा है कि उन्होंने इसलिए इस्तीफ़ा दिया कि उनके ऊपर दबाव था कि वो सियासी मुखालिफिन के ख़िलाफ़ मुकदमे दर्ज करें। अब हमारा ये मुतालबा है कि जो लीडर ऑफ अपोजिशन है वो पहले लगाया जाए और चेयरमैन नैब उसके बाद उसकी कंसल्टेशन से लगाया जाए। राजा रियाज की कंसल्टेशन को किसी ने नहीं मानना। मैं ये समझता हूँ कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है उसको समझने की ज़रूरत है, उसको सबक हासिल करना चाहिए चेयरमैन नैब से और उनको भी इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। इससे मुतालिक आपको आगाह करें तो चेयरमैन नैब आफ्ताब सुल्तान के मुस्ताफ़ी होने के बाद एक और खबर सामने आई है। DG नैब लाहौर अली सरफराज ने पंजाब हुकूमत में तैनाती की दरख्वास्त कर दी। पंजाब हुकूमत ने DG नैब लाहौर अली सरफराज की खिदमात मांग ली हैं। इसी बारे में मज़ीद तफसीलात जान लेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे हसन रजा। हसन, आगाह कीजिएगा, क्या मामला है? चेयरमैन नैब जो मुस्ताफी हो गए आफ्ताब सुल्तान, उनके बाद एक और खबर सामने आ रही है कि चीफ सेक्रेटरी पंजाब की जानिब से सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को एक खत पहले भी भिजवाया गया था और आज भी दरख्वास्त की गई है कि अली सरफराज जो कि पंजाब में तैनात होना चाहते हैं, इनकी खिदमात पंजाब हुकूमत के सुपुर्द की जाए। और पंजाब हुकूमत ने अली सरफराज DG नैब लाहौर की खिदमात के लिए सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को बाकायदा खत लिख दिया है। अली सरफराज को पंजाब में चेयरमैन महकमा तरक्याती और मनसूबाबंदी के ओहदे पर तैनात किया जाएगा। इससे कबल अली सरफराज जो कि पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज ग्रेड 20 के ऑफिसर हैं, इससे कबल भी जब हमजा शहबाज वज़ीर आला पंजाब तैनात हुए थे तो उस वक्त अली सरफराज को चेयरमैन PND के ओहदे पर तैनात किया था। जब आफ्ताब सुल्तान चेयरमैन नैब तैनात हुए तो अली सरफराज को DG नैब लाहौर के ओहदे पर तैनात कर दिया गया था। अली सरफराज के हवाले से बाकायदा तस्दीक कर दी गई है। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की हुकाम की जानिब से भी जो ज़राए हैं वो तस्दीक कर रहे हैं कि इसके हवाले से हमें समरी मौसूल हो गई और इसकी समरी के हवाले से मंजूरी देते हुए आगे मजीद प्रोसीडिंग के लिए फाइल भिजवा दी गई है। बहुत शुक्रिया हसन, आपने अपडेट किया। LNG रेफरेंस साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी के वारंट गिरफ्तारी मंसूख कर दिए गए हैं। अदालत ने बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह की दरख्वास्त मंजूर कर ली है। तो साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी के वारंट गिरफ्तारी मंसूख हो चुके हैं। इस्लामाबाद से हसीब मलिक ने ज्वाइन किया है। हसीब, क्या डिटेल्स हैं? जी बिल्कुल, ये
LNG ریفرنس ہے جس کے اندر آج سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کی عدم حاضری پر احتساب عدالت نمبر 2 کے جو جج ہیں ناصر جاوید رانا ان کی جانب سے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے گئے تھے، جس کے بعد شاہد خاقان عباسی کے وکلاء کی جانب سے عدالت سے رجوع کیا گیا اور درخواست دائر کی گئی کہ وارنٹ گرفتاری کو منسوخ کیا جائے، جس کے پر عدالت نے سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کے وارنٹ گرفتاری جو تھے انہیں منسوخ کر دیا ہے، جبکہ عظمیٰ عادل جو کہ ریفرنس کے اندر شریک ملزم تھیں ان کی جانب سے بیرسٹر شعیب رزاق عدالت میں پیش ہوئے تھے اور درخواست دائر کی گئی تھی اور ان کی جانب سے درخواست دائر کی گئی تھی۔ ایسی بہت شکریہ آپ کا۔ براہ راست آپ کو لے چلتے ہیں، وزیر اعظم کے معاون خصوصی قمر زمان قاہرہ نیوز کانفرنس کر رہے ہیں۔ صدر کا اختیار ہے یا نہیں ہے، گورنرز کا اختیار ہے یا نہیں ہے، ہمیں پاکستان کے آئین کی سکیم کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ پاکستان پارلیمانی نظام ہے، پارلیمانی ہمارا آئین ہے، وفاقی پارلیمانی نظام پہ مبنی، اور اس کے اندر وفاقی اور صوبائی حکومتیں ڈیفائنڈ ہیں۔ وفاقی حکومت کیبنٹ اور وزیر اعظم ہوتے ہیں اور جو وہ فیصلے کرتے ہیں صدر ان کے فیصلوں پہ مہر لگاتے ہیں، اس کو نوٹیفائی کرتے ہیں۔ صدر کا اپنا کوئی ایڈمنسٹریٹو اختیار نہیں ہے۔ اسی طرح گورنرز جو ہیں ان کا صوبوں کے اندر وہ آئینی عہدیدار ہیں۔ گورنر صاحب جو صوبائی حکومت فیصلہ کرے گی یعنی کابینہ اور چیف منسٹر اس کو نوٹیفائی کریں گے۔ یہ جو روز کہا جاتا ہے کہ گورنر ڈیٹ دیں گے، گورنر ڈیٹ دیں گے، ڈیٹ وہ دیں گے لیکن صوبائی حکومت کی ایڈوائز پہ، لیکن ڈیٹ بنیادی طور پہ الیکشن کمیشن دے گا۔ کام الیکشن کمیشن کا ہے۔ صوبائی اور مرکزی حکومت کا کام رسپیکٹیولی جہاں جہاں الیکشن ہوتے ہیں تو اس کے اندر ان کی بنیادی جو ذمہ داری ہوتی ہے وہ الیکشن کمیشن کو اسسٹ کرنا ہوتا ہے، ان کو عملہ فراہم کرنا ہے، ان کو لاجسٹکس فراہم کرنے ہیں، ان کو سیکیورٹی فراہم کرنی ہے۔ اس کے لیے مختلف گورنمنٹ کے ادارے جو ہیں وہ کام کرتے ہیں۔ وہ صوبائی ادارے ہوں تو صوبائی حکومتیں اپنا کام کریں گی، اور اگر وہ مرکزی ادارے ہوں وفاقی حکومت کے تو پھر وفاقی حکومت کو فیصلہ کرے گی اور وہ فیصلہ صدر کے ذریعے ان تک جائے گا۔ یہ ایک سکیم ہے۔ اب اس کے اوپر یہ جس قانون کا سہارا لیا جا رہا ہے اس قانون میں بھی صرف یہی لکھا ہے کہ صدر پاکستان عام انتخابات کا اعلان کریں گے، اس کی تاریخ کا اعلان کریں گے۔ ہمیں یہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے، یہ بڑا بحث ہے اس وقت کہ آئین کہتا ہے 90 روز میں انتخاب ہونے چاہیے اور گورنر نے ڈیٹ دینی ہے، ایسا ہی ہے، آئین یہ کہتا ہے۔ لیکن آئین کی جو کلازز ہوتی ہیں اور قانون کے جو طالب علم ہیں وہ زیادہ بہتر سمجھتے ہیں، ہم سے زیادہ بہتر سمجھتے ہیں، اور آپ کیونکہ روز رپورٹ کرتے ہیں چیزوں کو، عدالتوں میں بھی کئی کلازز کو یا قانونوں کو انڈیپینڈنٹلی پڑھا جاتا ہے اور بعض اوقات ان کو دوسرے قانون یا شکوں کے ساتھ ملا کے پڑھا جاتا ہے، ان کی انٹرپریٹیشن تب بنتی ہے۔ آئین کا ایک تقاضا یہ ہے کہ 90 روز میں انتخاب ہونے چاہیے۔ ایک تقاضا یہ ہے کہ پاکستان کے اندر کیونکہ انتخابات میں دھاندلی ہوا کرتی تھی، مینجڈ ہوتے تھے، اخراجات بہت ہوتے تھے، تو 18ویں ترمیم میں یہ فیصلہ کر دیا گیا کہ اب ایک کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہوا کرے گی۔ جو بھی حکومت ہوگی اسمبلی ڈیزالو ہونے کے بعد وہ حکومت فارغ ہو جائے گی اور ایک نئی حکومت تشکیل دی جائے گی، اور وہ حکومت بھی طے کر دیا گیا، اس میں بھی گورنر یا صدر کا کوئی رول نہیں ہے، کوئی رول نہیں ہے، بلکہ وہ حکومت بھی وزیر اعلیٰ یعنی لیڈر آف دا ہاؤس ان دا پروونس اینڈ لیڈر آف دا اپوزیشن، مرکز میں ہے تو وزیر اعظم یعنی لیڈر آف دا ہاؤس ان نیشنل اسمبلی اینڈ لیڈر آف دا اپوزیشن، وہ مشاورت کر کے فیصلہ کریں گے۔ اگر وہ فیصلے پہ نہیں پہنچ سکے تو پارلیمانی کمیٹی، اور وہ بھی نہیں تو پھر الیکشن کمیشن فیصلہ کرے گا، جس طرح پنجاب میں یہ ہوا۔ KPK میں فیصلہ ہو گیا مشاورت سے، یا نہیں ہوا تو الیکشن کمیشن نے کر دیا، اس میں بھی کوئی رول نہیں ہے۔ اسمبلی ڈیزالو کرنے میں کوئی رول نہیں ہے، وہ سول اختیار چیف منسٹر یا پرائم منسٹر کا ہے۔ تو صدر صاحب نے جو اختیار استعمال کیا ہے وہ اس کا کوئی وجود نہیں ہے، لہٰذا ایسے فیصلے، ایسے حکم بھلے عدالتیں دیں یا کوئی آفس دے جو امپلیمنٹیبل نہ ہوں، ان کا مقدر پھر ردی کی ٹوکری ہوا کرتا ہے۔ ایسا بہت دفعہ فیصلوں کی صورت میں بھی ہو گیا کہ وہ عمل درآمد نہ ہو سکے، اور یہ افسوسناک بات ہے۔
کہ صدر کا فیصلہ یا صدر کوئی اپنا اختیار استعمال کر ناجائز کر رہا ہے استعمال اور وہ عمل درآمد نہیں ہوگا تو یہ ہمارے لیے کوئی اچھی مثال نہیں. پہلے ہی مثالیں آلریڈی ساری خراب ہو چکی ہیں, یہ بھی انتہائی خراب مثال ہے. اب رہی بات کہ یہ بھی ایک ایشو ہے کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ تشکیل دی جائے گی. اب اگر 3 مہینے کے اندر یہ الیکشنز ہو جانے ہیں جو تقاضا ہے, وہ الیکشن ہو جاتے ہیں تو 2 صوبوں میں حکومتیں بن جائیں گی. اس سے اگلے 3 مہینوں کے بعد 4 مہینوں کے بعد یا اس سے بھی شاید قبل پاکستان میں قومی اسمبلی کے انتخابات ہوں گے, 2 صوبوں میں صوبائی انتخابات ہوں گے. تو جن صوبوں میں مرکزی انتخابات ہوں گے, یہی 2 صوبے جہاں نئی حکومتیں تشکیل پا جائیں گی 5 سال کے لیے, وہاں پہ الیکٹڈ حکومتیں ہوں گی, جس کی بھی ہوں گی الیکٹڈ حکومتیں ہوں گی. ان حکومتوں کی موجودگی میں آئین کی وہ شک کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹیں کیونکہ آزادانہ انتخاب کرائے جائیں, اس کے لیے آئین میں لکھا ہوا ہے, یہ بھی آئین کی کلاز ہے. اس کا کیا کیا جائے گا؟ اس کے لیے یا تو پھر پارلیمان اپنا فیصلہ دے گی, اس کے اوپر اس کے امینڈمنٹ دے گی. ایک نئی صورتحال آئی ہے. آئین کے فریمرز نے یا آئین میں ترمیم کرنے والوں نے جب ترمیم کی تھی تو یہ شاید خیال نہیں تھا یا یہ اس وقت نہیں ذہن میں آیا کس طرح ہوگا. یہ ایک طرح کا آئین کی روح ہے, آئین کی اصل ہے کہ ملک کے اندر انتخابات کیئر ٹیکر گورنمنٹس کے تحت ہوں گے تاکہ وہ شفاف انتخاب ہو سکے. اور یہ اب دیکھنا پڑے گا, اگر پارلیمان اس پہ فیصلہ کر دیتی ہے تو پارلیمان تو ابھی اس وقت 2/3 میجورٹی والی کیفیت میں نہیں ہے, اور اگر ادروائز ہوتا ہے تو پھر ان تقاضوں کو کہ کیسے آگے بڑھا جائے, پھر کوئی عدالتی عمل ہو سکتا ہے یا کوئی حکومت فیصلہ دے گی. لیکن اس کے لیے فائنلٹی جو ہے وہ الیکشن کمیشن ہے. الیکشن کمیشن با اختیار ادارہ ہے, وہ آئینی ادارہ ہے, اس نے الیکشن کرانا ہے, اس نے آئین کے تقاضوں کے تحت چلنا ہے, اور اس کے تحت الیکشن کمیشن کو باقی تمام ریاستی اداروں نے اسسٹ کرنا ہے. اگر کسی جگہ اسسٹنس میں پرابلم ہے یا آئین کی روح کے تحت چلنے پہ پرابلم ہے تو پھر وہ وے فارورڈ کریں گے. اس کے لیے بھی اگر آئینی تقاضوں کے تحت کوئی پرابلم آ رہی ہے تو اس کے لیے ایڈریس کرنے کا فورم صدر نہیں ہے, گورنر نہیں ہے, حکومتیں نہیں ہیں, وہ الیکشن کمیشن ہے یا پھر عدالتیں ہیں. یہ جو طریقہ کار اڈاپٹ کیا گیا اور کل سے اس پہ مباحثہ جاری ہے, میں بھی رات کو سن رہا تھا, اس پہ بحث میں حصہ بھی لیا. لیکن یہ بڑی عجیب بات ہے کہ ہم صرف چند چیزوں کو دیکھ کے آئسولیشن میں, بہت سارے دوست کل ہمیں یہ پڑھا رہے تھے یا بول رہے تھے چینلز پہ کہ آئین یہ کہتا ہے, آئین کی ایک شک آپ پڑھ رہے ہیں, ان کی دوسری شک بھی ساتھ ملا کے پڑھیے تو پھر اس معاملہ سمجھ آئے گا, اس کے ساتھ تیسری بھی پڑھنی پڑے گی. اسی طرح کل دوسرا جو ایشو ہوا, کل جو ڈرامے کا ڈراپ سین ہوا, وہ 5 روز سے جاری تھا. پاکستان کے اندر کہا جاتا ہے ہم سب دائی ہیں, آپ بھی کوشش میں ہیں, ہم بھی کوشش میں ہیں, سیاسی جماعتیں بھی, باقی ہمارے ادارے بھی, اور عدلیہ بھی روز ہمیں اپنے فیصلوں کے ذریعے یہ حکم دیتی ہے اور درست حکم دیتی ہے کہ اس ملک میں رول آف لا ہونا چاہیے, قانون کی نظر میں سب برابر ہونے چاہیے, قانون ایک نظر میں سب کو دیکھتا ہے. اور یہی فیصلہ, یہی تقاضا عمران خان صاحب بھی کیا کرتے تھے جب وہ حکومت میں تھے. ہمیشہ کہا کرتے تھے کہ 2 قانون نہیں ہونے چاہیے, ایک قانون ہونا چاہیے. عدالتیں بھی یہی کہتی ہیں ہمیں کہ جی آپ کیوں, کئی فیصلوں میں ہمارے ایگزیکٹو اتھارٹی جو ہے اس کے اوپر عدالتیں اپنی ججمنٹس دیتی ہے کہ آپ نے فلاں جگہ پہ یہ مس کنڈکٹ کیا ہے, یا آپ نے اختیارات سے تجاوز کیا ہے, یا آپ نے انصاف نہیں کیا, کیونکہ ایک بندے کے ساتھ آپ نے کچھ کیا, دوسرے کے ساتھ کچھ کیا. تو کل جو ڈرامہ ڈراپ سین کی صورت میں کل ہوا لاہور ہائی کورٹ میں, کوئی رات 7:30 بجے, وہ اتنے بجے تھا رات, کوئی 7:45 بجے. اب ذرا غور کیجئے, ایک ملزم ہے جس کی ضمانت, میرٹ آف دا کیس مجھے نہیں پتا, اس کو ایک سائڈ پہ رکھیے, اس کی عدالت ضمانت منسوخ کر دیتی ہے. وہ زخم کیسے ہیں, لوگوں کی تو ٹانگیں کٹی ہوں تو 5 مہینے میں ٹھیک ہو جاتی ہیں. وہ چھرے جو لگے تھے اس سے اللہ تعالیٰ نے محفوظ رکھا خان صاحب کو, آئندہ بھی محفوظ رہے, اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے, ہڈی محفوظ رہی. ایسا کوئی زخم نہیں ہے, اور وہ بھی اتنے صحت مند بندے کو, وہ تو خیر ماشاءاللہ سپر فٹ ہے, وہ کہتے ہیں 2-2 گھنٹے ایکسرسائزز بھی کرتے ہیں.
तो ऐसा तो कोई जख्म नहीं होता जो इतने दिनों ना भरे, लेकिन इसके बावजूद ये अलग बात है कि वो जख्म लगने के हफ्ते 10 दिन के बाद रावलपिंडी जाके जलसे में ट्रक पे चढ़ के जलसा कर सकते हैं। अदालत में जाना मुश्किल है। 5 दिन तक उनकी बेल कैंसिल होती है, उन्होंने हिफाजती जमानत की दरखास्त दी है। ये कमाल है। इस मुल्क में आम लोग जमानत की दरखास्त देते हैं, अदालत बहुत बोझ होता है ना, अदालत के अंदर बेशुमार केसेस लगे होते हैं और अदालत कहती है जी कि हमारे पास वक्त नहीं है, और ये दुरुस्त होता है कि वक्त नहीं होता क्योंकि बेशुमार केसेस लगे होते हैं। 1 मिनट मुल्ज़म लेट होता है, फाइल परे फेंक दी जाती है, बेल रिजेक्टेड। 1 मिनट से ज़्यादा टाइम नहीं मिलता। कभी कोई वकील साहब अगर लेट हो जाते हैं, अदालत मेहरबानी करती है तो थोड़ा बहुत टाइम दे देते हैं, लेकिन थोड़ा सा। और ये वो केस है जिसमें आपने प्रिवेंटिव बेल लेनी है, राहदारी लेनी है, और उसके लिए 5 दिन तक इंतज़ार किया जाता है। वो जो डेट पे डेट वाली बात है, सुबह भी अदालत लगती है, दोपहर को भी लगती है, शाम को भी लगती है। जो अदालत ने मुनासिब समझा कर लिया, चले, अदालत की अपनी दानिस्त है, उस पर क्या बात की जाए। लेकिन क्या ये अब इस मुल्क में तय हो गया कि अब जो भी मुल्ज़िम किसी अदालत के अंदर लेट होगा उसे भी कम अज़ कम इतना, इससे ज़्यादा अगर नहीं, अगर इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ है, अगर अदालतें लोगों से, हुकूमत से, बाकी लोगों से तवक्को करती हैं और उनको हुक्म देती हैं कि हम रूल ऑफ लॉ पे अमल करें, कानून की नज़र में सब बराबर हो जाएं, अगर ये दुरुस्त है, जो कि है, और अदालतें कहती हैं और ठीक कहती हैं, तो फिर अदालतों को ये करना होगा। अब ये नई नज़ीर जो बनी है, इसमें यानी ये भी कभी हुआ है कि अदालत मुंतज़िर है कि एक बंदा, वो कोई भी है, ABCD जो भी है, कमर ज़मान होगा, कोई और होगा, वो बंदा बेसिकली तो मफरूर है, ये उसकी ज़मानत थी, वो मनसूख हो गई, अब वो अदालत में पेश नहीं होता, तो टिल देन वो मफरूरी का वो लेवल तो नहीं है जो क्रिमिनल मफरूर होते हैं, मैं ये नहीं कह रहा, लेकिन अदालती मफरूर तो वह है। उस मफरूर ने एक बड़ी अदालत से ज़मानत लेनी है उस अदालत में पेश होने के लिए जिसने मनसूख किया, और उसके लिए बड़ी अदालत 7 या 5 दिन तक इंतज़ार करती है। हमें ऑनेस्टली, मैं बड़े भारी दिल से ये बातें कर रहा हूँ, हमें अपने इदारों पे बड़े दुख हैं, बड़ी तकलीफ़ें हुई हैं, लेकिन उनके साथ हैं। हमें अपने इदारों के अंदर रिफॉर्म्स करनी है। हम इसीलिए कहते हैं कि सियासत के अंदर भी सफाई होनी है, सियासी जमातों को भी अपने वतीरे दुरुस्त करने हैं। हमारे यहाँ भी बहुत सारी खराबियाँ हो गई हैं जो दुरुस्त चाहिए, होनी चाहिए। हुकूमतों के वतीरे भी दुरुस्त होने हैं, इलेक्टोरल प्रोसेस भी दुरुस्त होने हैं, लेकिन जजेस की तकर्रियों के तरीक़ा कार भी बदलने हैं, वो भी दुरुस्त होने हैं। किससे छुपा हुआ है कि क्या हो रहा है? सियासतदानों के तो कपड़े उतर रहे हैं, लेकिन कहाँ सिफारिशें नहीं चलती, क्या क्या नहीं होता। मैं जज साहबान से बड़े अदब से गुजारिश करूंगा कि अदालत का एहतराम लोगों के दिलों में उनके फैसलों से होगा। वेलकम बैक। हम खबर देंगे आपको, तोशाखाना केस में नैब रावलपिंडी ने साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को 9 मार्च को तलब कर लिया है। इस अहम खबर से मुतालिक आपको आगाह कर रहे हैं। कौमी एहतसाब ब्यूरो 8 नवंबर 2022 को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के खिलाफ तोशाखाना केस की तहकीकात शुरू की। नैब ने काबीना डिवीजन और सरकारी तोशाखाना से इमरान खान के तहाइफ का रिकॉर्ड हासिल किया था। तो अब खबर यह है कि इमरान खान को 9 मार्च को तलब कर लिया गया है नैब रावलपिंडी की जानिब से। इसी बारे में मजीद तफसीलात जान लेते हैं। हसन रजा हमारे साथ मौजूद हैं। हसन, आगाह कीजिएगा इससे मुतालिक। जी बिल्कुल, तोशाखाना केस में नैब रावलपिंडी की जानिब से बड़ी कार्रवाई सामने आई है। नैब रावलपिंडी ने साबिक वजीर आजम इमरान खान को 9 मार्च 2023 को तलब कर लिया है। कौमी एहतसाब ब्यूरो 8 नवंबर 2022 को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के खिलाफ तोशाखाना केस की तहकीकात शुरू की थी। नैब ने कैबिनेट डिवीजन और सरकारी तोशाखाना से इमरान खान के खिलाफ जो है वो तहाइफ का रिकॉर्ड भी हासिल किया था। इसके साथ साथ नैब ने केस में कैबिनेट डिवीजन, सरकारी तोशाखाना के अफसरान का इब्तदाई बयान कलमबंद किया। डीजी नैब रावलपिंडी ने इमरान खान के खिलाफ तोशाखाना केस की तहकीकात की बाकायदा निगरानी कर रहे हैं। इमरान खान की जानिब से तोशाखाना तहाइफ लेते हुए अशिया की कम रेट लगाए जाने का इल्जाम है। इसके साथ साथ अगर देखा जाए, जो नैब रावलपिंडी की जानिब से इमरान अहमद खान नियाजी को जो कॉल अप नोटिस जारी किया गया है, उसमें उन्होंने बाकायदा मेंशन किया है कि नैब ऑर्डिनेंस 1999 की उसके मुताबिक जो है वो नैब रावलपिंडी में पेश हो, अपने साथ तमाम रिकॉर्ड लाए।
ये बाकायदा 17 फरवरी 2023 को ये खत जारी किया गया और नैब की जानिब से बाकायदा जो है उसमें ये मेंशन किया गया है कि रोलेक्स वॉच जिसका नंबर M2282060036 शामिल है। इसी तरह रोलेक्स वॉच जिसका दूसरा नंबर अगर देखा जाए तो 0014 है। रोलेक्स वॉच नंबर M116710LN001 शामिल है। और इसके साथ साथ एक फोन जो कि चीफ ऑफ स्टाफ के पास था, जो कि कतर जो है कि फोर्सेस की जानिब से 14 नवंबर 2018 को दिया गया था, ये भी शामिल है। ये भी कहा गया कि उनकी जानिब से लिया गया है। रोलेक्स वॉच जो भी इसमें बताया गया है कि उन्होंने क्राउन प्रिंस से जो ली थी, सऊदी अरब के बादशाह ने जो इनको दी थी, वो खरीदारी की गई, उसके हवाले से भी इसकी तहकीकात की जाएगी। और इसके साथ साथ जो दीगर जो हवाले से बताया जा रहा है कि जो मास्टर ग्रैब स्पेशल एडिशन जो मक्का की जानिब से जो है वो उनके तैयार करके उनको फराहम की। अच्छा हसन, ये बताएगा कि 9 मार्च को तलब किया नैब ने, क्या कोई सवालनामा भी दिया गया इसके साथ जिससे मुतालिक पूछताछ की जाएगी? देखिए, नैब ने बाकायदा तौर पे 7 सवालात पर मुश्तमिल जो है वो खत इमरान अहमद खान न्याजी को भिजवाया है, जिसमें उन्होंने लिखा है कि वो इस हवाले से तफसीलात दें कि जो बैरून मुमालिक से जो बैरूनी शख्सियात जो कि फॉरेन डिग्निटीज कहलाती हैं, अहम शख्सियात कहलाती हैं, उनकी जानिब से जो इनको दी गई है। इसमें उन्होंने बाकायदा रोलेक्स वॉच का जिक्र किया गया है। फिर वो जो सऊदी बादशाह की जानिब से जो क्राउन प्रिंस ने उनको जो वॉच दी थी और रिंग दी थी, उसके हवाले से और इसके साथ जो अनस्टिच्ड क्लॉथ जो थे वो भी उसके हवाले से डिटेल्स मांगी गई हैं। और ये कहा गया है कि वो इसके हवाले से आके अपना जो है वो बयान रिकॉर्ड कराए और ये इस हवाले से जो मालूमात हैं वो लेकर आए। इसके अंदर बाकायदा लिखा गया है कि नैब ऑर्डिनेंस 1999 के तहत जो है इमरान अहमद खान न्याजी के खिलाफ जो है वो तहकीकात शुरू की गई। इसमें केस अंडर सेक्शन 19 के तहत जो है नैब एक्ट 2022 को मद्देनजर रखते हुए तहकीकात शुरू की गई है। इसमें अगर देखा जाए तो इमरान अहमद खान न्याजी को नोटिस किया गया है। इसके अलावा दीगर अफराद जो शामिल है उनके खिलाफ भी किया गया है। ये बुनियादी तौर पर मिस यूज ऑफ अथॉरिटी क्रिमिनल ब्रीच किया गया, इसके जिसको मद्देनजर रखते हुए इमरान अहमद खान को नोटिस किया गया है। ये बताया गया है कि अच्छा हसन, साथ ही ये भी बताइएगा कि जो सरकारी तोशाखाना के अफसरान का इब्तदाई बयान रिकॉर्ड किया गया है, उस बयान में क्या कुछ है? देखें, जो बयानात रिकॉर्ड किए गए थे उसमें अगर देखा जाए तो उसमें कैबिनेट डिवीजन के अफसरान थे और कुछ जो है बताया जा रहा है नैब रावलपिंडी की जानिब से कुछ वो अफसरान जिनका ताल्लुक सहाफ़ी से है, जर्नलिज्म से है, उनके बयानात भी रिकॉर्ड किए गए थे। उनके हवाले से जो इल्ज़ाम लगते रहे हैं और ख़ास तौर पे जो नोटिस जारी किया गया है, नोटिस जारी करने से कबल अगर देखा जाए तो इसमें तमाम तर वो पहलू ज़ेर गौर लाए गए जिसमें कैबिनेट डिवीजन का रिकॉर्ड रखा गया और खुद तमाम वो रिकॉर्ड जिसमें नैब और जो तमाम वो रिकॉर्ड जिसमें जो बाकायदा जो शाया नहीं किया जा सकता था वो रिकॉर्ड भी हासिल किया गया। नैब की जानिब से जब 8 नवंबर 2022 को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के खिलाफ तोशाखाना केस के हवाले से तहकीकात शुरू की थी, तो उस वक्त इन्होंने बाकायदा खत लिखा था कि तोशाखाना के हवाले से जो कैबिनेट डिवीजन है, जो इंचार्ज है, वो इसके हवाले से तमाम तर एविडेंस फराहम करे, जिसको मद्देनजर रखते हुए उन्होंने तहकीकात का दायराकार वसी किया था। अब बाकायदा ठीक है, हमारे साथ ही मौजूद रहेगा हसन। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद अदिल बड़ाइच ने भी हमें ज्वाइन कर लिया। अदिल, इमरान खान साहब को तलब कर लिया गया नैब रावलपिंडी की जानिब से। सबसे पहले तो ये बताइए कि इस केस के बुनियादी तकाजे पूरे हो चुके हैं? इससे पहले जो तहकीकात शुरू हुई, किन किन के बयानात कलमबंद हुए हैं और अब क्या खान साहब को ही तलब किया गया या उसके अलावा कुछ दीगर लोग भी हैं जिन्हें इस सिलसिले में बुलाया जाएगा? देखिए, इमरान खान साहब को इस केस में तलब किया गया है। यकीनन दूसरे लोग जो इस सारे प्रोसेस में शरीक थे और उन तलब किया जाएगा, लेकिन इस केस में अभी तक जो चीजें सामने आई हैं, ये केस इलेक्शन कमीशन की हद तक इसमें जो करप्ट प्रैक्टिस का लफ्ज है, इसमें तोशाखाना से मुतालिक उन्होंने चीजें अपने एसेट्स एंड लायबिलिटीज के फॉर्म में जाहिर नहीं की थी। इस हद तक उनके लिए जरूर इस केस में मुश्किल नजर आती है, लेकिन इस केस में कोई करप्शन के एलिमेंट के हवाले से जो इस केस को करीब से देखने वाले लोग हैं, ऐसी कोई ज्यादा इसमें बड़ी डेवलपमेंट होती नजर नहीं आ रही। उसकी रीजन ये है कि इमरान खान ने जो तोशाखाना से जो तहाइफ लिए हैं, उन तहाइफ के हवाले से जो एक तयशुदा फार्मूला है उसकी कीमत अदा करने के हवाले से, तो वो तो उन्होंने अदा की, बल्कि अपनी मर्तबा वो उन्होंने डबल कीमत जो पहले से राइज कीमत थी उससे डबल रेट जो है वो तय करने के बाद इन्होंने वो अदा कर दी। उसके बाद एक ऐसी चीज होती है जो माजी में तोशाखाना के हवाले से गैर कानूनी समझी जाती थी, वो गाड़ियों का मामला है कि वो गाड़ी जो है वो नहीं ली जा सकती, खरीदी नहीं जा सकती थी। तो यहाँ इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में तो ऐसा कुछ नहीं हुआ। अब जो गाड़ियां हैं
اور جو موبائل ہیں اور جو دیگر قیمتی جو چیزیں ہیں اس میں. لیکن عدیل یہاں پر سوالات جو آپ نے کہا کہ یہ چیزیں زیادہ کنسرن نہیں ہیں، لیکن جو آپ نے انیشل بات کی ہے اسی بات پر پوائنٹ تو یہی ہے کہ یہ ان کی قیمت لگوائی کہاں پر گئی، کس نے لگائی، کیا لیگلی جن لوگوں نے قیمت لگائی وہ لگا سکتے تھے، اور اس کے بعد جو قیمت لگائی گئی اس میں سے جو پے کیا گیا وہ کتنا پے کیا گیا، اور پے کرنے کے بعد ان کو پھر ایسٹس میں ڈکلیئر کیا گیا یا نہیں کیا گیا؟ دیکھیں اس میں ایسٹس میں ڈکلیئر کرنے کے دو فورم ہیں. ایک فورم الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے، دوسرا فورم ایف بی آر ہے. ایف بی آر کی حد تک یہ چیزیں ڈکلیئر کی گئی تھیں جبکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان میں یہ ڈکلیئر نہیں کی گئی تھیں. دوسرا معاملہ ہے کہ اس کی قیمت کیسے لگائی گئی. اس کی قیمت کا تعین کے حوالے سے یہ تو ماضی میں پھر جو ایک نظیریں جو طے ہیں ان کے مطابق یہ چیزیں ہوئیں اور ماضی کی نسبت یہ زیادہ جو قیمت ہے وہ لگائی گئی. یہ الگ سوال ہے کہ اسے بیچا کتنے میں گیا. اب قانون کے تحت جو ہے اس کو بیچنے میں تو ایسی کوئی ممانعت ہے نہیں تھی جسے بیچا گیا. تو یہ ایک پولیٹیکل کیس زیادہ تھا اور ایک قانونی کیس یہ الیکشن کمیشن کی حد تک ہے. تو پھر عدیل نیب اس پر کیا کارروائی کر سکتا ہے؟ اور جو الیکشن کمیشن کی حد تک آپ معاملہ بتا رہے ہیں ایسٹ ڈکلیئر نہ کرنا، وہ 62(1)(f) کے زمرے میں نہیں آئے گا کیا؟ دیکھیں جو معاملہ توشہ خانہ کا ماتحت عدالت میں چل رہا ہے وہ ایگزیکٹلی اس کا کنسیکوینس 62(1)(f) کے تناظر میں ہی نکلتا ہے. لیکن نیب کے پلیٹ فارم پہ جو کیس چل رہا ہے یہ وہی معاملہ معلوم ہوتا ہے جو چیئرمین نیب، سابق چیئرمین نیب جنہوں نے ریزائن کیا اور اس کیس میں شاید گورنمنٹ کے کچھ لوگ جو ہیں وہ کوئی گرفتاری چاہتے تھے، لیکن ایسی کوئی چیز اس میں ابھی اسٹیبلش ہوتی دکھائی نہیں دے رہی. اور یہ بالکل انیشل سٹیج پہ کیس ہے. عمران خان صاحب کو اس میں جو 9 مارچ کو طلب کیا گیا ہے اور اس میں ان چیزوں کے حوالے سے انہوں نے خود یا وکیل کے ذریعے جب یہ بتانا ہے کہ یہ چیزیں آئیں اور یہ رائج طریقہ کار تھا، اس میں کہاں کوئی غیر قانونی کام ہوا. اس کیس کو 2 فرنٹس پہ لڑا گیا. ایک پہ اس کو پولیٹیکلی پریس کانفرنسز کے ذریعے توشہ خانہ اور گھڑیوں کا معاملہ کیا گیا. اس میں کوئی ایسی غیر قانونی چیز اسٹیبلش نہیں ہوئی، اس کو ایک اخلاقی پیمانے پر اس کو تولا گیا. دوسرا جو معاملہ تھا الیکشن کمیشن آف پاکستان میں جو معاملہ گیا تھا وہ معاملہ جس طرح میاں نواز شریف نے اپنے کیپٹل ایف ڈی کی جو ریسیویبل انکم تھی، اگرچہ انہوں نے ریسیو کی نہیں تھی لیکن وہ ریسیویبل انکم تھی، انہوں نے وہ زرمی کی تھی تو عدالت نے ان کو ڈسکوالیفائی قرار دے کے ایک نظیر قائم کر دی. اس معاملے میں بھی ایک ایسی چیز جو عمران خان کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے پہلے سے جو طے شدہ ریٹ تھے ان سے زائد ادا کر کے ایک چیز خریدی. یہ تو پھر بعد میں معاملہ سامنے آیا کہ گھڑیوں کی قیمت اس طرح سے لگوائی گئی اور انہیں بیچی گئی ہے، یہاں پر بیچی گئی. اس کنٹروورسی کا قانونی جو تقاضے ہیں ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ ایک اخلاقی معاملہ بنتا ہے زیادہ. لیکن اس معاملے کو جب نیب میں یہ معاملہ آیا اور نیب میں وہی جو سابق چیئرمین نیب بات کر رہے تھے کہ کچھ لوگوں کو گرفتار کرنے کے حوالے سے، کچھ معاملات پہ مداخلت، اس حوالے سے اب دیکھیں کہ ان کا لیکن عدیل آپ نے کہا کہ زیادہ قانونی نہیں بنتا. نیب اٹ سیلف نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو، تو اس میں ہی یہ بنتا ہے کہ کتنے میں یہ چیز لی گئی، کتنے میں بیچی گئی، تو یہ پھر قانونی معاملہ ہی بنتا ہے اگر نیب میں آ گیا تو. دیکھیں اس میں ایک اور بھی بڑی دلچسپ چیز ہے. نیب کی ڈومین میں تو 50 کروڑ روپے سے کم کی چیز جو ہے وہ آ بھی نہیں سکتی. 50 کروڑ سے کم کی اگر کوئی کرپشن ہوئی بھی ہے تو کیا یہ تمام چیزوں کی قیمت اربوں روپے میں ہے؟ اگر یہ کروڑوں روپے میں بھی ہے تو یہ 50 کروڑ روپے سے زائد کا اسٹیبلش کیسے کیا جائے گا اس کو؟ اور یہ جورسڈکشن کے حوالے سے یہ معاملات اگر یہ قانون اگر اپنی جگہ موجود رہتا ہے جو اس وقت عدالت میں اس وقت ایک کریٹیکل سٹیج پہ ہے اور یہ سروائیو کر پائے گا یا نہیں کر پائے گا، تو ایسی صورت میں اگر یہ قانون رہتا بھی ہے تو آگے جا کر توشہ خانہ والا معاملہ، اب توشہ خانہ والے معاملہ جو نیب کی عدالتوں میں اس وقت چل بھی رہے ہیں وہ گاڑیوں سے متعلق ہیں جو کہ اس میں غیر قانونی. ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں اس کیس میں اتنی مشکل پیش نہیں آ سکتی. حسن رضا سے جان لیتے ہیں. حسن، آپ کا اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کیا عمران خان کے مشکلات میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے اس کیس سے؟ 2 چیزیں ہیں. ایک تو یہ معاملہ ہے کہ وہی کمیٹی تھی جس نے دوبارہ اس کا سارا جائزہ لیا کہ یہ کتنے کیا تھا، کتنے کی خریداری کی گئی. وہ سیکٹری کیبنٹ تھے اس وقت جو فیڈرل سیکٹری کیبنٹ تھے اب وہ ریٹائر ہو چکے ہیں چند روز قبل. اگر دیکھا جائے تو احمد صاحب نے ہی اسی وقت جو کمیٹی کے ممبر تھے جب عمران خان کی دور حکومت تھا، اس وقت وہ تخمینہ لگانے والی وہی کمیٹی تھی. جب یہ موجودہ حکومت آئی اس وقت بھی یہی کمیٹی تھی، انہوں نے معاملہ طے کیا. اس وقت بھی
मुतलका दारों से जो है वो उन्होंने बाकायदा तखमीने लिए गए, मीटिंग हुई, उसके बाद ये तय किया गया और इमरान खान के नाम पर ट्रांसफर की गई और उनको जो है वो दी गई। इसी तरह अगर देखा जाए तो इस दफा अगर कमेटी में बनाकर उस वक्त गलत था या अब गलत था, कौन जिम्मेदार था, ये तो मुतलका कमेटी की जिम्मेदारी बनती थी, उनकी अफसरान की जिम्मेदारी बनती थी कि उन्होंने पहले तखमीना कम क्यों लगाया। और अब अगर उन्होंने ये बात कहते हैं कि इन्होंने तखमीना लगाया और उसके बाद किया, और अब जिस तरह आपको याद होगा ताउला तारक साहब ये कह रहे थे कि अरबों रुपए की जो है वो घड़ी थी और हुकूमती ओहदेदार ये कहते रहे, इल्जाम लगते रहे कि करोड़ों रुपए की घड़ी थी जो अरबों रुपए